भाईजान कोर्ट है यार, आवाज ऐसा रखिए यार, कोर्ट है, आवाज ऐसा रखिए। नहीं तो ये पर्सनल गार्ड है, मुझे कोर्ट है, आवाज ऐसा ठीक है। नहीं नहीं की भाईजान क्या आप एक मिनट मैं माफी वीडियो ना बताएं, मैं आपसे माफी मांग रहा हूँ, ठीक है। हेलो हमीद ओके बट साहब मेरा ख्याल है जिन दिन के मुकदमा थे उनका प्रेस आज अस्सलाम वालेकुम जी, मुझे कहते हैं ना चौधरी और मेरे साथ मौजूद है जी फयाज़ महमूद। पहले तो फयाज़ आपका बहुत शुक्रिया, क्योंकि मैंने देखा हम आपको इनवाइट तो कर लेते हैं अपने प्रोग्राम्स में, अपनी वीडियोस में, लेकिन आपका शुक्रिया अदा नहीं करते। गर्मी बहुत शदीद है, कैसे नहीं कोई मसला नहीं, मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आप कैसी हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम फाइन। तो आज ज़रा आपकी अपनी जो मसरूफियात रहती हैं उसमें से एक टॉपिक निकाल के मैंने सोचा उस पर वीडियो करती हूँ, क्योंकि आपने अपने सोशल मीडिया पर कोई खबर ब्रेक नहीं करती। अमूमन हमने ऐसे देखा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का कोई मामला हो या कभी भी इस्लामाबाद में सेक्रेटेरिएट में कोई भी ऐसा मामला होता है तो लोग इस तलाश में होते हैं कि खबर ब्रेक करें, व्यूज़ मिलें, कोई झगड़ा हो, बल्कि झगड़ा खुद ही करना शुरू कर देते हैं। लेकिन आपकी तरफ से पहली बार, वैसे मैंने तो ऐसे सुना है और देखा है कि आपके साथ ये मामला पेश आया, लेकिन आपने बताया नहीं कहीं, तो मैंने कहा मैं ही पूछ लूँ, मुझे तो आप इनकार नहीं करेंगे अपने कलीग्स को कि मैं क्या मामला हुआ था। इमरान रियाज खान की बात करें, बड़े ही पॉपुलर यूट्यूबर, और मैंने हाल ही में एक वीडियो भी की थी और वो इसी के लिए थी कि जो उन्होंने दूसरे सहाफ़ी पर कुछ ऐसे जुमले कसे, कुछ ऐसी नाज़ेबा बातें कहीं जो कि शायद उन्हें मजाक में कही, लेकिन ऐसे बर्दाश्त नहीं किया जाता। और ऐसे पब्लिक प्लेटफॉर्म पे यू कांट एक्सेप्ट इट, ऐसे वर्ड्स, ऐसी बातें, पर्सनल चीज़ों को बाहर लेके आना या ऐसी तनकीद करना लोग एक्सेप्ट नहीं करते, और मैं उसके ख़िलाफ़ हूँ। चाहे वो इमरान रियाज खान ने की हो या उनके साथ हुई हो, मैं दोनों वे में उसके साथ खड़ी, उस बंदे के साथ जिसकी पर्सनल चीज़ें निकाल के बाहर लाई जाती हैं। आज भी जब वो एक वहाँ पर आए इमरान रियाज खान साहब, तो आपके साथ क्या मामला हुआ? बहुत शुक्रिया हिना आपका। बुराई तौर पे आज जो मामला हुआ था, आज आपको पता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस केस की समाअत थी, जिसमें सहाफ़ियों को हुकूमत वक्त की जानिब से हरासा किया जा रहा है। तो हमारी वहाँ पे आपको पता है एसोसिएशन है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट जर्नलिस्ट एसोसिएशन, जिसका मकसद यही है कि अपनी सहाफ़ती कम्युनिटी के लिए बिला तफरीक सब के साथ खड़े होना, कंधे से कंधा मिला के खड़े होना। माजी में भी इसकी मिसालें मिलती हैं, मतीउल्लाह जान साहब का मामला आया, अबसार आलम साहब का मामला आया, या हामिद मीर या दीगर सहाफ़ियों का, तो उस वक्त भी हम साथ खड़े हुए। और अब जो है ज़ेर ताब हैं अर्शी शरीफ साहब, समी इब्राहिम साहब, और उसके बाद इमरान रियाज खान साहब। तो वाक़या कुछ इस तरह हुआ कि ज़ाहिर है ये मामला वैसे ही ख़त्म हो गया था वहीं पे, तो इसलिए मैंने तो फिर कोई वीडियो नहीं की। लेकिन अब आप लोग बार बार मुझे, बड़े लोगों का मैं इनकार कर चुका हूँ, तो लेकिन आपको ज़ाहिर है नहीं, इसमें कोई बुराई नहीं होती अगर आप किसी कोई चीज़ अपनी, क्योंकि हाँ मामला रिजॉल्व हो गया था। हुआ ये था कि जब समाअत ख़त्म हुई तो इमरान रियाज खान साहब अपने वो बाहर आए, तो उनके बाहर सिक्योरिटी गार्ड्स खड़े हुए थे। ज़ाहिर है बड़े सहाफ़ी हैं, वो अफोर्ड कर सकते हैं, ज़ाहिर है वो अफोर्ड कर सकते हैं, उनका हक है, उन्होंने रखे हुए हैं। तो रूटीन के मुताबिक हमारा काम ये होता है कि जैसे ही कोर्ट हेयरिंग ख़त्म होती है हम वीडियोस बनाते हैं, क्योंकि हमारी जिम्मेदारी हमने अपनी टीवी चैनल्स में देनी होती है। तो मैंने बनाने शुरू ही की थी, तो उनके गार्ड ने मुझे मना करने की कोशिश की, तो मैंने उसे इग्नोर किया। मैंने कहा कि हमारा काम ही यही है। तो गार्ड ने मुझे फिर आगे से, हालांकि सदीक जान साहब थे, सदीक जान साहब ने उनको गार्ड को बताया कि ना करें, ये जर्नलिस्ट हैं। लेकिन गार्ड ने इस बात के ऊपर कोई बात समझी नहीं, और बल्कि आगे बढ़ के मुझे कहा कि तुम बदतमीज़ आदमी हो। जब ये बात की तो देन ऑब्वियसली मुझे बड़ी नागवार गुजरी। मैंने कहा ये तो बड़ी नामुनासिब बात है कि इमरान रियाज खान साहब के लिए, जिनके लिए हम सुबह 9 बजे यहाँ पर पहुँचे कि जाके हमने इजहार यकजहती करनी है, उनके गार्ड्स हमें विजिट कर रहे हैं, तो ये बड़ी नामुनासिब बात है, जिस पे थोड़ा सा वो जो मेरी आवाज़ भी ऊँची नहीं होनी चाहिए थी। और लेकिन इमरान रियाज खान साहब ने फौरी तौर पर उस पर मेरे साथ माजरत की। इसमें ज़ाहिर है उनका तो कोई कसूर नहीं है, जैसे उनको पता चला बाद में उन्होंने जब वजाहत भी की, उन्होंने कहा कि मेरे ऊपर जो है मुझे खदशा है, मुझे इतलात मिली कि कुछ लोग मेरे ऊपर हमला करना चाहते हैं, मेरे कपड़े उतार कर और मेरी वीडियो बनाना चाहते हैं, और लाहौर हाई कोर्ट में जब गया तो ये खदशा तक मुझे अंडे मारे जाएंगे। तो इस खतरे के पेश नज़र मैंने इन गार्ड्स को रखा हुआ, लेकिन जाहिर है ये पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, उनको मालूम नहीं है कि उनकी लिमिट्स क्या हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं आपसे माजरत करता हूँ। उस वक्त सारे बड़े सहाफ़ी मौजूद थे, अफजल भट्ट साहब थे PFUJ के, उसके अलावा अरशद शरीफ साहब, समी इब्राहिम साहब, गुलाम मुर्तज़ा साहब, जितने भी बड़े सहाफ़ी हैं। फिर क्योंकि मीडिया रूम में हम आ गए, हमने कहा कि हमारा ये आपसी मामला है, इसको वहाँ पे बैठ के हल करते हैं और हमेशा के लिए, क्योंकि लास्ट हेयरिंग पे भी गार्ड्स की वजह से मसाइल हुए थे हमारे कुछ कैमरामैनों को। तो उसके बाद ये मसला हल हो गया। फिर आपने वो मतीउल्लाह जान साहब वाला मामला उठाया, तो वो भी आज उनसे हमारी बात हुई। आमिर बासी साहब ने इस बात पे भी उनसे एहतजाज किया और कहा कि आपने ये बड़े नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए थे
ٹھیک ہے، انہوں نے یہ بھی کہا کہ سٹارٹ جو ہے متی اللہ جان صاحب کی طرف سے ہوا، وہ گرل کر رہے تھے، آپ نے بھی جواب دیا، لیکن ہونا نہیں چاہیے تھا، جس پہ انہوں نے ایک وضاحت دی، میں آپ کو بتا دوں کیونکہ دیکھیں یہ امانت ہے، انہوں نے جب بات کی تو ہمیں پوری بات بتانی چاہیے۔ انہوں نے یہ کہا کہ میں نے یہ باتیں کی اور مجھے اس بات کا اندازہ نہیں تھا، اور جب بات ختم ہو گئی تو میں نے کہتا ہاتھ جوڑ کے یہ کہا کہ یار یہ جو باتیں میں نے کی ہیں یہ چلا نہ دینا، یہ ازراہ مذاق میں نے کی ہیں۔ وہ کہتا مجھے تو ان کا وہ بیک گراؤنڈ بھی نہیں معلوم تھا جو بعد میں مجھے بیک گراؤنڈ معلوم ہوا۔ تو اس پہ انہوں نے کہا کہ وہ پھر ایک مخصوص کلپ چلایا گیا جو کہ یہ میرے ساتھ زیادتی کی گئی، وہ اس کو اپنے ساتھ زیادتی سمجھ رہے ہیں کہ اس ایک پورشن کو چلایا گیا جس پورشن میں ہاتھ باندھ کے کہہ رہا ہوں کہ اس کو نہ چلانا، یہ مذاق کیا ہے، تو وہ چلا دیا گیا۔ تو یہ معاملہ ہوا تھا آج ادھر، کیونکہ جب متی اللہ جان صاحب کی میں نے ویڈیو کی تو بہت سے لوگ نا ایک تو ہمارے سوشل میڈیا پہ سپورٹرز کھڑے ہو جاتے ہیں مخالف پارٹی کے، پھر دیکھتے نہیں ہیں بات کی نوعیت کو نہیں سمجھتے، تو ہم ہر اس آواز کے لیے کھڑے ہیں۔ اگر آپ کو لوگوں کے سامنے کچھ ایسی بات کی جا رہی ہے جس سے آپ تھوڑا ڈس رسپیکٹ فیل کر رہے ہیں یا آپ اس معاملے کے اوپر بات نہیں کرنا چاہتے تو آپ کو نہیں کرنی چاہیے، چاہے وہ صحافی ہے، چاہے وہ رپورٹر ہے، چاہے وہ جتنا ہی بڑا شخص ہے۔ ویسے بھی یہ ریپ کا جو معاملہ ہوتا ہے بڑا سینسٹیو معاملہ ہوتا ہے، کسی کے ساتھ بھی اللہ نہ کرے ایسا کبھی واقعہ پیش آئے، اور یہ ایسا وہ ڈرامہ ہوتا ہے، یہ ایسا یہ ڈرامہ ہوتا ہے، اگر کسی کے ساتھ خزانہ خواہ بچپن میں ہوا تو ہم دیکھتے ہیں وہ بڑے ہونے کے بعد بھی اس ڈرامہ سے باہر نہیں آتے۔ ایون کہ میں ایک ایکٹریسز ہیں ان کا نام سن رہا تھا، وہ انہوں نے انٹرویوز میں بتایا تھا کہ بچپن میں ان کے ساتھ یہ ہراسمنٹ ہوئی تھی، یس، اور وہ اتنی وہ ایج میں جا کے بھی وہ اس کے ٹراما سے باہر نہیں آئی، تو میرے خیال میں یہ مناسب نہیں ہے، اور اس کا ہر کسی مطلب نہیں، میں فیاض کے ساتھ ویڈیو کرنے کا اور اس ٹاپک پہ ان سے بات کرنے کے لیے صرف یہی میرا ایک انٹرسٹ تھا کہ جو معاملہ ہوا ہے وہ ہم تک پہنچے، کیونکہ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ مجھ تک یہ بات پہنچی کہ بہت بڑا جھگڑا ہو گیا ہے اور معافی تلافی ہو گئی، پھر معافی مانگنی پڑی، وہ تھمبنیل جیسے بن جاتے ہیں عمران ریاض خان فیاض محمود کے آگے، وہ میرے سینئر ہے، دیکھیں میں نے ان کو اسی ٹائم جیسے ہی انہوں نے معذرت کی نا تو میں نے ان کا آگے سے میں نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا، میں نے کہا نہیں سر آپ میرے سینئر ہیں، ہم آپ سے سیکھتے ہیں، میں تو کبھی بھی نہیں چاہوں گا، میں نے کہا سر میں کبھی نہیں چاہوں گا کہ آپ مجھ سے معذرت کریں، ظاہر ہے آپ کی گارڈ سے مسٹیک ہوئی۔ پہلی بار جب آئے کچھ بھی تو میں نے ان کو پہلی بار جب دیکھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہی، تو وہ یہ اس احتجاج سے پہلے عمران خان والے جس میں کوئی بات کر رہی ہوں اس سے پہلے، تو ہی از سو ہمبل، ہی واز ٹاکنگ ٹو ایوری ون، جو ظاہر ہے باقی گارڈز ان کا رکھنا اپنا حق ہے، لیکن یہ ہے کہ اب ایک پروٹوکول بن گیا ہے، انشاءاللہ وہ نیکسٹ ٹائم میرے خیال میں ہائی کورٹ کے پریمیسز میں ان کے گارڈ نہیں آئیں گے، کیونکہ ہم نے ان کو یہ بھی یقین دہانی کرائی ہے کہ آپ بے فکر ہو، آپ ہمارے گیسٹ ہوتے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن اتنی اسٹرانگ ہے کہ خدا نہ خواستہ آپ کی کوئی ہوا کی طرف بھی دیکھے گا تو ہم آپ کے ساتھ کندھے سے کندھا لگا کھڑے ہوں گے۔ اچھا اس کے بعد انہوں نے ایک بات کی، انہوں نے کہا کہ جو آپ کا رسپانس تھا میرے گارڈ کو آپ کی جگہ پہ اور آپ کی ایج پہ ہوتا تو میرا بھی سیم یہی رسپانس ہونا تھا اور بنتا بھی یہی رسپانس تھا۔ اچھا فیاض، مجھے ایک بات اس سے یاد آ گئی، کیونکہ انہوں نے کہا مجھے کوئی خدشات تھے، کچھ خطرات ہیں کہ وہ انڈے مارنے والی بات کی آپ نے یا کپڑے اتارنے والی بات، تو اتنی سیکیورٹی کیا ان کے اپنے پرسنل گارڈز کو چھوڑ کے کورٹ پرووائڈ نہیں کرتی کہ کوئی بھی آ کر ایسی حرکت کر دے گا یا کچھ بھی اس طرح کی؟ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سیکیورٹی بہت اچھی ہے، یہاں پہ وہ معاملات نہیں ہیں، لیکن ظاہر ایک ان کا خدشہ، وہ کہتے ہیں میرے والد نے یہ سیکیورٹی دی ہوئی ہے، میں کچھ دن تو گھر سے باہر نہیں نکلا، پھر وہ کہتے ہیں کہ ایک دن یہ ہوا کہ میں پسٹل جو ہے اپنی گاڑی میں رکھتا تھا، ایک ہاتھ میں پسٹل ہوتی تھی ایک ہاتھ میں گاڑی چلاتا تھا، یہ ان کے خدشات ہیں، وہ کہتا ہے کہ میری جان کو خطرہ تھا، وہ ایک پرانا واقعہ بتا رہے تھے TLP کے دور کا غالباً، تو اس